So I am here with the 36th lecture of course General Methods of Teaching. हम बात कर रहे हैं cooperative learning के ऊपर. आज का हमारा lesson है it would be oriented around cooperative learning for diverse learners, cooperative learning strategies including jigsaw reading, think pair share, number heads, SGAD. सबसे पहले हम बात करते हैं diversity के ऊपर. Diversity मुख्तलिफ तरह से हो सकती है. Linguistic diversity could be there, cultural diversity could be there, then other diversity could be seen. Other diversity से मुराद ये है, आपका क्या ख्याल है कि हम क्लास के अंदर जो लोग बैठे होते हैं हमें लगता है कि एक ही कल्चर से हैं, एक ही ज़बान बोलते हैं, तकरीबन अचीवमेंट लेवल भी सेम है, पर फिर भी डाइवर्सिटी है. डाइवर्सिटी है, कद में हो सकती है, रंग में हो सकती है. इसके अलावा और क्या है? एक वर्ड यूज़ होता है डिसेबिलिटीज़ का. आपका क्या ख्याल है कि आपकी क्लास के अंदर कुछ डिसेबिलिटीज़ भी हो सकती हैं या नहीं? देयर कुड बी सम डिसेबिलिटीज़. देयर कुड बी सम चिल्ड्रन हु आर हार्ड टू हियरिंग, जो ऊंचा सुनते हैं लेकिन टीचर को कभी पता नहीं चलता, और बच्चे जो हैं वो शर्माते हुए बताते भी नहीं हैं. उसका ये होता है कि उनको लगता है कि बच्चे मजाक उड़ाएंगे या टीचर जो है वो मजाक उड़ाएगा. दे आर वेरी गुड स्टूडेंट्स, मतलब हाई अचीवर्स हो सकते हैं, लेकिन क्योंकि वो सही सुन नहीं सकते, दे डू नॉट टेल देयर टीचर्स, उसके रिजल्ट के अंदर उनकी परफॉर्मेंस जो है वो सफ़र करना शुरू हो जाती है. इसके अलावा और कौन सी डिसेबिलिटी हो सकती है? आई हैव अ डिसेबिलिटी. मेरी आई यूज़ these spectacles to help me in reading, in looking at different things. ये मेरे में भी डिसेबिलिटी है. इसी तरीके से हर बंदे में डिसेबिलिटी हो सकती है. इट इज़ एन एड टू फॉर मी टू रिमूव दिस डिसेबिलिटी. इसी तरीके से अगर आपकी क्लास के अंदर कोई और डिसेबिलिटी है, अगर हियरिंग की डिसेबिलिटी है, तो टीचर को उसको भी कंसीडर करना चाहिए. दैट कैन बी रिमूव्ड विद द यूज़ ऑफ हियरिंग एड. इसके अलावा में कुछ बच्चों की बोलने के अंदर होती है, दे स्टैमर अ लॉट, दे हैव दैट डिसेबिलिटी. लेकिन अगर टीचर उनको बच्चों को कहे कि आप आराम से बात करो, ओके, थोड़ा प्रॉम्प्ट करे, वो बच्चों की वो स्पीच थेरेपी किसी लेवल पे की जा सकती है और वो स्टैमर करना कम कर देंगे या बिल्कुल ख़त्म भी कर सकते हैं. तो कुछ डिसेबिलिटीज़ जो हैं जिनको आप डायरेक्टली एड्रेस कर सकते हैं, कुछ के लिए आपको कोई ना कोई एड यूज़ करनी पड़ती है, और कुछ डिसेबिलिटीज़ के लिए आपको फिजिशियन के पास जाना पड़ता है. तो डिसेबिलिटीज़ हमारी क्लासेस में हो सकती हैं. हमें बहुत अजीब लगता है कि अगर हम एडिशनल लर्निंग नीड्स की बात करें, स्पेशल लर्निंग नीड्स की बात करें, तो हमें लगता है कि ये सीवियर नीड्स वाली ही नीड्स होंगी. एक्चुअली different people in our class, they have different needs. उसमें विजुअली इम्पेयर्ड बच्चों की, विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स जो हैं वो आमतौर पे हमारे स्कूल्स में नहीं होते, उनके लिए अलहदा से स्कूल्स होते हैं, बट दे कुड बी देयर इन योर क्लासरूम. उसके लिए आप उनको कोई एड दे के उनकी हेल्प कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, आई हैव इन माई क्लास देयर आर 3 स्टूडेंट्स हु आर विजुअली इम्पेयर्ड. वो क्लास के अंदर लैपटॉप रखते हैं, लैपटॉप के ऊपर काम करेंगे कि टीचर जब बोल रहा हो तो उसके नोट्स वो हाथ से नहीं लिखते, दे यूज़ लैपटॉप, दे हैव गॉट अ सॉफ्टवेयर फॉर दैट. तो इस तरीके से आप ओवरकम कर सकते हैं. इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि वी टीचर्स नीड टू बी अवेयर ऑफ दीज थिंग्स, और हमारे लिए ये कोई हैंडीकैप नहीं होना चाहिए. हमें जिसकी जो डिसेबिलिटी है, इट कुड बी माइनर डिसेबिलिटी और इट कुड बी सीवियर, लेकिन अगर हमारे पास है, हमारी क्लास के अंदर है, हमें उसको अकोमोडेट करना है. कोऑपरेटिव लर्निंग के थ्रू ये डिसेबिलिटीज़ और डाइवर्सिटी जो है, इसको हम ज़्यादा अच्छा एड्रेस कर सकते हैं. थोड़ा सा देखते हैं कि थ्योरी इसके मुतालिक क्या कहती है. Teachers who use cooperative learning must find ways to adapt lessons to meet the needs of a diverse group of students. The most important opportunity inherent in cooperative learning is the chance for students with special needs and from diverse backgrounds to work together in cooperative groups and on special projects. Teacher must adapt cooperative learning lessons to meet diversity in their classroom. एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो ये कि बच्चे जो हैं, इससे पहले कि उनको आप एक ग्रुप के अंदर डाल लें, उनको कहें कि आपने इस ग्रुप के अंदर काम करना है, दे नीड टू लर्न अबाउट ईच अदर.
ان کو ایک دوسرے کی اسٹرینتھ کا بھی پتہ ہونا چاہیے, ان کو ایک دوسرے کی ویکنیسز کا بھی پتہ ہونا چاہیے. Once they know about strengths and weaknesses of each other, then they will be able to cooperate more effectively. They would be able to communicate more effectively, and ultimately they will be able to produce something very effectively. Then there is another thing regarding diverse groups, کہ ٹیچر جو ہے اس کا رول مائنس نہیں ہو جائے گا کہ آپ نے یہ سوچا کہ آپ نے گروپس میں کام دے دیا. اینڈ آئی ہیو سین سو مینی ٹائمز, آئی ہیو سین دس تھنگ سو مینی ٹائمز کہ بچے جو ہیں, ٹیچرز جو ہیں وہ بچوں کو گروپس میں بٹھا دیتے ہیں اور پھر اس بچوں کو مانیٹر نہیں کر رہے ہوتے کہ وہ گروپ میں کیا کام کر رہے ہیں. دے ڈو ناٹ گیو فیڈ بیک ٹو دا اسٹوڈنٹس, اسپیشلی اف یو ہیو ڈائیورس گروپس, اینڈ یو شوڈ ایکچولی ہیو ڈائیورس گروپس. ڈائیورس گروپس ہیں, ٹیچر نیڈس ٹو گیو دیم فیڈ بیک ریگولرلی اینڈ کانسٹنٹلی تاکہ وہ اس فیڈ بیک سے امپروو کر سکیں. دیر از این ادر تھنگ دیٹ از ویری امپورٹنٹ, دیٹ ٹیچر نیڈس ٹو ہیلپ different groups in understanding each other, in understanding their peers. کہ ایٹ ٹائمز جو میں نے ابھی بات کی کہ بچوں کو پہلے پتا ہونا چاہیے اپنے گروپ ممبرس کے بارے میں, اگر وہ نہیں ان کو پتا تو ٹیچر نیڈس ٹو پرووائڈ دیم that information. Then there is another important thing that teacher needs to help all students understand cultural norms of various ethnic and racial groups. ہمارے ہاں یہ اتنا زیادہ نہیں ہے, بٹ ان کیس اگر ایسی کوئی بات ہے تو ٹیچر کو بچوں کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ کلچرل نارمز کیا ہیں کسی ایک ڈفرینٹ گروپ کے. اس کے اندر آپ کی لینگویج بھی آ جاتی ہے. فار ایگزامپل جو ورڈ ہے آپ اور تم, کچھ جو ہیں کلچرل میں اس کے اندر, یعنی کہ ہمارے پاکستان کے اندر ہی کچھ لوگ جو ہیں آپ کو تم کہنا برا سمجھتے ہیں, اور کچھ لوگ کہتے ہی تم ہیں, چاہے بڑا ہو یا چھوٹا ہو. تو آپ کو ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے. اگر آپ نے کوئی اور چیز انٹروڈیوس کروانی ہے ٹھیک ہے آپ کروائیں, لیکن کلچرل نارمز اگر کسی نے کسی کو تم کہہ دیا ہے اور وہ بچے آپس میں لڑائی شروع کر دی ہے کہ اس نے تم کہا ہے, تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ کون سے اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دیز تھنگس so that we can ensure effective cooperative learning in our classes. اب ہم بات کرتے ہیں different strategies کی. ہم کوپریٹیو لرننگ میتھڈ کی بات کر رہے ہیں. اس کے اندر آج جو ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں there are 5 different strategies. Then think, pair, share, number heads together, jigsaw reading, STAD and academic controversy. تو jigsaw reading کیا ہوتی ہے, اس کو تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ جگسا پزل سے آپ سب لوگ میرا خیال ہے فیملیئر ہوں گے. اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک بگ پکچر ہے, اس کو آپ 20, 30, 15, 10 ٹکڑوں میں بانٹ دیتے ہیں اور وہ بچوں سے کہتے ہیں کہ ان ٹکڑوں کو جوڑیں. جب وہ ٹکڑے مکسڈ ہوئے ہوتے ہیں, جب ان کو بچے جوڑتے ہیں تو پوری ایک تصویر بن جاتی ہے. تو آپ کہتے ہیں کہ ناؤ یو ہیو کمپلیٹڈ جگسا پزل. اسی کی ایکسٹینشن لے لیں. ہم ٹیچرس موسٹلی کیا کرواتے ہیں, کوئی سا بھی اگر ہمارے پاس ٹاپک ہے تو ہم کلاس کے اندر کیا کرواتے ہیں, وہ ریڈنگ ٹیکسٹ ہے, اگر اسٹریٹ ٹیکسٹ ہے, ہم بچوں سے کہتے ہیں کہ کسی ایک کو کہیں گے آپ سٹارٹ کریں, دوسرے سے کہیں گے کہ اس کے اوپر وہ ایک پیراگراف ایک بچہ پڑھے گا, دوسرا پیراگراف جو ہے دیٹ وڈ بی ریڈ بائی another چائلڈ, تھرڈ پیراگراف کوئی اور بچہ پڑھے گا, فورتھ کوئی اور پڑھے گا. جب ایک بچہ پڑھ رہا ہوتا ہے, more than half of the class is sleeping or not listening. جب اور پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ ٹیچر جو ہے جب دیکھتا ہے کہ باقی کے بچے نہیں سن رہے یا کچھ اور خیالوں میں مگن ہیں, تو ٹیچر کیا کرتا ہے, کسی بچے کو رینڈم کہے گا اچھا آپ بتاؤ کہ کون سی لائن کے اوپر ہیں, کون سے ورڈ کے اوپر ہیں. اور اگر بچے نے بتا دیا تو ٹیچر گیٹس امبیرسڈ, اور اگر بچے نے نہیں بتایا دین چائلڈ گیٹس امبیرسڈ. اس میں بچے کا قصور نہیں ہے. وی نیڈ ٹو میک دیز ٹاسکس انٹرسٹنگ. کیسے بنا سکتے ہیں, وی مے یوز جگسا ریڈنگ. آپ کے پاس ایک ٹیکسٹ ہے, مے بی یو گیٹ دیٹ فوٹو کاپیڈ, ڈیوائڈ دیٹ ٹیکسٹ ان 4 different parts اور 3 different parts. اس کو آپ ٹیکسٹ A, B, C
लेबल करते हैं. अब आपकी क्लास में अगर 30 बच्चे हैं और आपके पास 3 टेक्स्ट हैं, हर टेक्स्ट की 30 फोटो कॉपीज करवा लें. छोटा छोटा टेक्स्ट है, एक पेज के ऊपर ही 5 जगहों के ऊपर करवा लें या 4 करवा लें. इस तरीके से आपको ज़्यादा पैसे भी नहीं लगाने पड़ेंगे. मे भी आपके ज़हन में आ रहा हो कि फ़ोटोकॉपी करवाने में ये हैसल हो कि ये वो, बट डू इट, यू वुड लव डूइंग इट. आपके बच्चों को यकीनन इसका फ़ायदा होगा. अगर ये नहीं हो सकता तो इवन देन यू कैन डू समथिंग अबाउट इट. आप बच्चों के पास बुक्स हैं, आप ए ग्रुप को कहें कि आपने ये वाला टेक्स्ट पढ़ना है, ये वाला पैराग्राफ पढ़ना है. बी ग्रुप को कहें पैराग्राफ 2 पढ़ना है, सी ग्रुप को कहें पैराग्राफ 3 पढ़ना है. अगर फोटो कॉपीज हैं तो आप उनको खुद से दे दें कि आपने ये ग्रुप ए ने ये पढ़ना है, ग्रुप बी ने ये पढ़ना है, ग्रुप सी ने ये पढ़ना है. Once students have read the text, then you ask them to discuss their text with each other. कि वो 2 बच्चे मिलकर बैठें और एक दूसरे को बताएं कि उन्होंने क्या पढ़ा है. Once students have read the text, you ask students to close their books. बल्कि उनसे कहें बैग्स में रख लें. Tables should be clear, ताकि बच्चे जो हैं उसको खोलें ना. अगर आपने फोटो कॉपी की फॉर्म में दिया हुआ है तो यू मे टेक दोज टेक्स्ट बैक. आप अपने फाइल में लगा लें, अगले साल भी आप वो यूज़ कर सकते हैं या डिफरेंट क्लास में यूज़ कर सकते हैं. टेक दोज टेक्स्ट बैक. बच्चों ने आपस में आप कहें कि यू हैव जस्ट 1 minute, टॉक टू ईच अदर वट एवर यू हैव रेड. बच्चे एक दूसरे से बात करेंगे. जब वो बात कर चुके हों तो देन यू व्हाट यू डू, you ask them to group in groups of 3s. Groups of 3s की बात जब हम करते हैं तो उसमें आपने बच्चों की अरेंजमेंट ऐसे करनी है कि 3 बच्चे जो है उनकी सीटिंग अरेंजमेंट ऐसी हो कि वो 3 बच्चे इकट्ठे बैठे. अगर आपके पास 4 टेक्स्ट हैं तो आपने जो उनकी अरेंजमेंट करनी होगी वो 4 कुर्सियां इकट्ठी रखेंगे. अगर 3 टेक्स्ट हैं तो 3 रखेंगे, 5 हैं तो 5 रखेंगे. मोस्टली 3 और 4 टेक्स्ट आर गिवन. जब वो डिफरेंट टेक्स्ट जिन बच्चों ने पढ़ा हुआ है, दे विल सिट टुगेदर. जब ए टेक्स्ट जिसने पढ़ा है वो बताएगा कि उसने क्या पढ़ा है, बी जिस बच्चे ने टेक्स्ट पढ़ा है वो बी वाला बताएगा, एंड रेस्ट ऑफ द पीपल विल लिसन. एट द एंड जो सी वाला है वो बताएगा, एंड इफ देयर आर 4 टेक्स्ट तो डी वाला भी बताएगा. जब उन्होंने वो सब बता दिया, देन यू विल गिव अ सर्टेन क्वेश्चन इन अ प्रॉब्लम फॉर्म. आप बच्चों से कहेंगे कि एक दूसरे का टेक्स्ट आप लोगों ने सुन लिया है, तो अब आप इसके ऊपर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करें या इस क्वेश्चन का जवाब लिख कर दें रिटन फॉर्म में. एंड मे बी यू आस्क देम टू प्रेजेंट देयर आंसर टू. जब बच्चे वो लिख लेंगे तो आप उनसे प्रेजेंटेशन भी ले सकते हैं. सो इसको जो आप बच्चों ने बाद में जो ग्रुप्स बने उनको हम कहते हैं जिगसॉ ग्रुप्स. जो पहले ग्रुप्स थे जिसमें जिन्होंने बच्चों ने टेक्स्ट ए पढ़ा था, टेक्स्ट बी पढ़ा था, टेक्स्ट सी पढ़ा था, वो वाले जो थे दे वर सिंपल ग्रुप्स. लेकिन जो सेकेंड टाइम बने जो उनको जिगसॉ ग्रुप्स कहते हैं. जिगसॉ ग्रुप्स क्यों कहते हैं? जिगसॉ ग्रुप इसलिए कहते हैं कि वो जो मुख्तलिफ टुकड़े थे, ये तस्वीर के टुकड़े नहीं, ये टेक्स्ट के टुकड़े हैं, मतलब रीडिंग से रिलेटेड. तो वो जो टुकड़े थे उनको उन्होंने इकट्ठा जोड़ दिया. दैट्स वाई दैट ग्रुप इज कॉल्ड जिगसॉ रीडिंग. थ्योरी क्या कहती है कि वाई जिगसॉ रीडिंग इज इम्पॉर्टेंट, इसका क्या फायदा है? सबसे पहले बच्चे रीड करेंगे, फिर एक दूसरे से शेयर करेंगे, साथ साथ में जब स्पीकिंग होगी तो लिसनिंग भी होगी साथ साथ में. और उसके बाद क्या होगा, लिसनिंग के बाद हमारे पास आ जाएगी राइटिंग, और राइटिंग के बाद राइटिंग के अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग भी होगी. सो इट इंक्लूड्स ऑल दीज प्रोसेसेस. अभी हम ये देखते हैं कि जिगसॉ को मैनेज कैसे किया जाता है. इट इज़ डिफ़िकल्ट टू मैनेज, दैट्स वाई टीचर्स अवॉइड इट. लेकिन इसके फ़ायदे इतने ज़्यादा हैं कि यू शुड यूज़ दिस थिंग. अभी हम एक वीडियो क्लिप देखते हैं और देखते हैं कि टीचर ने इसको कैसे करवाया है और बच्चों के रिस्पॉन्सेज क्या आ रहे हैं. सो वॉच दिस वीडियो. अस्सलाम वालेकुम बच्चों.
کیا حال چال ہے آپ کا؟ آج ہم ایک ایکٹیویٹی کرنے جا رہے ہیں جس کا نام ہے جگسا ریڈنگ. امید ہے اس میں آپ لوگوں کو بہت مزہ آئے گا. میں آپ کو کچھ ٹیکسٹ پڑھنے کے لیے دوں گی. آپ نے اس کو بہت دھیان سے 2 اور 3 دفعہ پڑھنا ہے. پھر وہ ٹیکسٹ میں آپ سے 4 منٹ کے بعد میں واپس لے لوں گی. یہ آپ لوگوں کے لیے ٹیکسٹ اے، ٹیکسٹ بی اور یہ ٹیکسٹ سی. اس مٹیریل کو آپ دھیان سے پڑھیں، اس ٹیکسٹ کو. اگر آپ لوگوں کو کوئی پرابلم ہو تو آپ میرے سے پوچھ سکتے ہیں. 4 منٹ کے بعد یہ مٹیریل میں آپ سے واپس لے لوں گی، اس لیے اس کو 2 اور 3 دفعہ احتیاط سے پڑھ لیں. ٹورسٹ ہوتے ہیں جو سیر کرنے کے لیے کسی جگہ جاتے ہیں. ہائیجین پرابلم، اس کا مطلب ہوتا ہے زہریلا، زہر والا. انوائرمنٹلسٹ، سائنٹیفک، سائنسی کرنا، بنانا. کیمپین، کوئی مہم چلانا، کسی جیسے ڈنگی کی مہم چلی تھی نا. ایم پی اے ہوتا ہے ممبر پروونشنل اسمبلی، کسی جگہ کی سیر کرنے کے لیے جو لوگ آتے ہیں. منیمائز، سائنٹیفک، سائنسی طریقے سے. جہاں تک 2 ایئر بیک گلستان کمپنی اسٹیبلش ٹو آلودگی پھیل گئی تھی کہ جو سیاح تھے، جو سیر کرنے والے آتے تھے. اسٹاپ ریڈنگ اسٹوڈینٹس. اوکے، اب یہ ٹیکسٹ مجھے واپس دے دیں. اب یہ بھی جو ٹیکسٹ میں آپ نے پڑھا تھا، اپنے جو ساتھ والا ساتھی ہے اس سے آپ اس کے بارے میں ڈسکشن کریں. آپ لوگ پیئر بنا کے 2 گروپ میں آپس میں اس کے بارے میں ڈسکشن کریں کہ آپ کو کیا سمجھ آیا، کیا اس ٹیکسٹ میں کیا کہا گیا تھا. اب بچوں، اب ہم لوگ ایک گروپ بنائیں گے. سب ٹیکسٹ اے کے جو بچے ہیں وہ اس کارنر میں آ جائیں، ٹیکسٹ بی کے بچے اس طرف چلے جائیں اور ٹیکسٹ سی کے بچے پیچھے چلے جائیں. اور ایک گروپ بنا لیں اور آپس میں گروپ میں ڈسکشن کریں جو آپ نے ٹیکسٹ مٹیریل پڑھا ہے اس کے بارے میں. جن بچوں نے ٹیکسٹ اے پڑھا ہے وہ یہاں آ جائیں اس چیئرز پہ، اور جہاں پہ لکھا ہوگا، جس سلپ پہ لکھا ہوگا ٹیکسٹ اے، وہاں پہ بیٹھ جائیں. ایک سلپ پڑی ہے یہاں پہ چیئرز پہ جس پہ لکھا ہوگا بی، وہاں پہ بیٹھ جائیں. اب جن بچوں نے ٹیکسٹ سی پڑھا تھا وہ آ جائیں اور باقی جو چیئرز بچی ہیں ان پہ بیٹھ جائیں. اب جو آپ لوگوں نے پڑھا تھا اپنے مٹیریل میں وہ آپ نے اپنے ساتھی کے ساتھ شیئر کرنا ہے. سب سے پہلے ٹیکسٹ اے جس بچے نے پڑھا ہے وہ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنا ٹیکسٹ شیئر کرے گا اور باقی بچے اسے دھیان سے سنیں گے. جب وہ بچہ بول رہا ہوگا باقی چپ ہو کر اسے سنیں گے، کیونکہ بعد میں اس ٹیکسٹ سے ریلیٹڈ میں آپ سے ایک کویسچن پوچھوں گی اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ سب لوگ ایک دوسرے کا ٹیکسٹ دھیان سے سنیں. اب آپ لوگ آپس میں ایک دوسرے سے اپنا ٹیکسٹ شیئر کریں، اس لیے آپ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ پہلے اے والا شیئر کریں، پھر بی اور پھر سی والا. اس ویڈیو کے اندر آپ نے دیکھا کہ ٹیچر نے کتنا پولائٹلی اور گریسفلی بچوں کو کام دیا، ان کو کام پہ لگایا. اسٹوڈنٹس پر ایکٹیولی انگیجڈ ان دا پروسیس تھرو آؤٹ، اور اس کے بعد ٹیچر جو ہے اس نے اس کو ریپ اپ کیا ہے. تو آپ بھی اگر کروانا چاہیں تو اس طرح کی آپ کام کروائیں. اسٹوڈنٹس ول ڈیفینیٹلی بی انگیجڈ ان سچ کائنڈ آف ایکٹیویٹیز. اگلی ایکٹیویٹی دیکھتے ہیں، دیٹ از تھنک پیئر شیئر. آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے کہ تھنک پیئر شیئر کیا ہوگی؟
थिंक पेयर शेयर क्या है, इसके ऊपर एक वीडियो देखते हैं पहले। कि आप इस वीडियो के अंदर आपने ये देखना है कि टीचर जो है वो बच्चों को कैसे काम करवा रही है। वॉच दिस एंड देन वी विल रिफ्लेक्ट ऑन इट। आप लोगों ने एक दूसरे के साथ जो टेक्स्ट पढ़ा है वो अपना शेयर करेंगे। सबसे पहले जिस बच्चे ने टेक्स्ट ए पढ़ा है वो दूसरे बच्चों को बताएगा और बाकी बच्चे ध्यान से सुनेंगे। और उसके बाद जिस बच्चे ने टेक्स्ट बी पढ़ा है वो दूसरे बच्चों को अपने टेक्स्ट के बारे में बताएगा। और एंड में जिस बच्चे ने टेक्स्ट सी पढ़ा है वो बोलेगा और बाकी बच्चे उसे ध्यान से सुनेंगे। ठीक है, उसके बाद मैं आपको एक प्रॉब्लम दूंगी और हम उसका सोल्यूशन आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे। आप लोगों को इस एक्टिविटी के लिए मैं 10 मिनट्स दूंगी। आप लोगों ने अपना टेक्स्ट एक दूसरे से शेयर कर लिया है सबने? अब मैं आपको एक प्रॉब्लम दे रही हूँ, हम इसका सोल्यूशन आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, ये थिंक पेयर शेयर एक्टिविटी होगी जिसमें आप लोग पेयर्स में एक दूसरे से शेयरिंग करेंगे और फिर सोचेंगे कि इस मसले का हम क्या हल तलाश कर सकते हैं। क्योंकि जब हम पेयर में शेयर करते हैं और थिंक करते हैं तो हम बेस्ट सोल्यूशन को आइडेंटिफाई करते हैं। जी बच्चों, आप लोगों ने एक दूसरे से डिस्कस किया है? कुछ सोचा है? आपको क्या इस मसले का हल नजर आया है? मैं हर ग्रुप से पूछती हूँ, फिर हम देखते हैं किसका सोल्यूशन सबसे अच्छा है। ठीक है, आप बताइएगा। मिस, उन्हें एक डीप वेल बनाना चाहिए जिसके अंदर वो अपनी आलूदगी जमा करें और उसके इर्द गिर्द वॉल लगा दें। जैसे कंफर्टेबल। तो उन्हें एक वॉल बनानी चाहिए जहाँ से उसका वो आ रहा है मैदा वगैरह। टीचर एक डीप वेल खोदे, उधर से सारा पॉपुलेशन उधर ही जाए। शाबाश, आप बताइएगा। मिस, जो फैक्ट्री है उसके पीछे जो जहाँ पे वो अभी गन डालते हैं तो वो उसकी जगह वॉल बना दें और वहाँ पे सारा कर। हम एक बेस्ट सोल्यूशन पे पहुंच गए हैं। इस मसले का करंट सिचुएशन में बेहतरीन हल हमें ये नज़र आया है कि हम जिनका वेस्ट मटेरियल जो फैक्ट्री से निकलता है उसको एक वेल बना के उसमें डंप करें और उसके गिर्द हम एक बाउंड्री वॉल बना दें। ठीक है, शाबाश बच्चों, आज की हमारी एक्टिविटी ख़त्म होती है और आज हमने बहुत कुछ सीखा। आपने भी देखा कि वीडियो के अंदर टीचर जो है वो सवाल पूछ रही है, लेकिन सवाल जब वो टीचर पूछती है तो क्या होता है, बच्चे जो हैं वो सोचते हैं, दे थिंक इंडिविजुअली, बट नो इंडिविजुअल इज रिस्पॉन्डिंग। बच्चे क्या कर रहे हैं, वो अपने साथ वाले बच्चे के साथ उस सवाल का जवाब पहले वो इंडिविजुअली सोचते हैं, उसके बाद अपने साथ वाले बच्चे के साथ शेयर करते हैं। जब उन्होंने शेयर कर लिया देन दे रिपोर्ट। तो ये इसके अंदर एक इंटरेस्टिंग चीज है कि चिल्ड्रन आर नॉट अलाउड टू कम अप विद इंडिविजुअल रिस्पॉन्सेस। आपको क्या लगता है कि इसका क्या फायदा है? इसका फायदा ये कि बच्चे जो हैं, जब दो बच्चे मिलकर अपने आइडियाज बताएंगे, डेफिनेटली वो 1 और 1 2 तो जरूर है, लेकिन वो वाकई में 1 और 1 11 वाला हिसाब है। एंड देन दे आर शेयरिंग देयर आइडियाज विद द होल क्लास। सो इसको थिंक पेयर शेयर इसलिए कहते हैं कि पहले बच्चा इंडिविजुअली थिंक करता है, सोचता है, देन पेयर कि अपने पेयर के साथ डिस्कस करता है और फिर शेयर करता है। इससे अभी हमने बात की कि फायदा होता है और आपने क्लास के अंदर देखा भी कि एक्साइटमेंट भी थी। सो अगर आपको लगता है कि आपकी क्लास के अंदर सीटिंग अरेंजमेंट ऐसी नहीं है कि आप जिक्सॉ रीडिंग करवा सकें या कोई और कॉम्प्लेक्स ग्रुप वर्क करवा सकें, एटलीस्ट यू कैन डू इट। इसका एक और बहुत बड़ा फायदा है कि जब आप टीचर्स रिवीजन टास्क देते हैं तो हमारा क्या काम होता है, मोस्टली हमने जब रिवीजन करवानी है हम बच्चों को टेस्ट ही देते हैं, एंड स्टूडेंट्स आर बोर्ड फ्रॉम दोज थिंग्स कि रोज टेस्ट। रिवीजन वीक के अंदर बच्चे सबसे ज्यादा बोर होते हैं। Actually, you can use think, pair, share very effectively during your revision week. You can use jigsaw reading very effectively during your revision week. तो ये वाली एक्टिविटीज हैं, ये ना सिर्फ ये कि आपको नया एकेडमिक मटेरियल पढ़ाने में हेल्प करती हैं, बल्कि आपकी रिवीजन वीक के अंदर भी आपकी हेल्प करती हैं। These activities make revision much easy as well as much effective. अब हम बात करते हैं नंबर हेड्स की कि नंबर हेड्स क्या होते हैं।
So number heads together is an approach developed by Kagan to involve more students in the review of material covered in a lesson to check their understanding of a lesson content. یہ وہ ایکٹیویٹی ہے جس کا فوکس لیسن کانٹینٹ پر زیادہ ہے. جگسا ریڈنگ کے اندر بھی کانٹینٹ ہے, یہ نہیں کہ نہیں ہے, لیکن اس میں پروسیس بہت زیادہ انوالوڈ ہے. تھنک پیئر شیئر میں بھی کانٹینٹ ہے اور نمبر ہیڈس میں بھی کانٹینٹ انوالوڈ ہے. What happens that first thing is numbering. Teacher divides students into 3 to 5 member teams and have them number off. So each student on the team has a different number between 1 and 5. The second thing is questioning. Teacher asks students a question. Those questions can be very specific and in question form, like how many provinces are there in Pakistan. The next step is called heads together. Students put their heads together to figure out and make sure everyone knows the answer and then they answer. آپ کو کیا لگتا ہے کہ is it very similar to think pair share or different from that? Very similar. اس میں پیئرس کام کرتے ہیں اور اس میں گروپس کام کر رہے ہیں جس میں ممبرس کی تعداد جو ہے that is around 5. 5 کے بچے ہیں, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ٹیچر نے جو بھی سوال کیا ہے اس کا جواب جو ہے وہ 5 کے 5 بچوں کو آنا چاہیے. سم ٹائمز ٹیچر سمجھتے ہیں کہ اس سے ڈسپلن خراب ہو جائے گا. لرننگ اگر نہیں ہوئی ہے تو وہ لرننگ نہیں ہے تو ڈسپلن کس لیے ہم کرتے ہیں بچوں کو؟ تاکہ لرننگ ہو. اگر لرننگ ہی نہیں ہو رہی ہے تو اس ڈسپلن کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ اگر بچوں کو کلاس کے اندر انگیج کر سکتے ہیں تو دین دیر وڈ بی ڈسپلن. ٹیچر جو ہیں سوال کرتے ہیں تو نمبر ہیڈز جو ہیں اس کے اندر کوئی اس طرح سے ٹاسک نہیں ہے جس طرح سے جگسا ریڈنگ کے اندر ہوتی ہے کہ بچوں نے پہلے یہ کرنا ہے, پھر یہ کرنا ہے, پھر یہ کرنا ہے. اس میں پروسیس اس طرح سے انوالو نہیں ہے. اٹ از ویری کانٹینٹ اورینٹیڈ کوآپریٹو لرننگ اسٹریٹجی. اس کے اندر بچوں نے ایک سوال کا جواب دینا ہے لیکن وہ جواب 5 کے 5 بچوں کو آنا چاہیے. یہ اگین کہ ایک بچے کو بھی اگر آتا ہے تو وہ بچہ سب کو بتائے گا اور سب کو وہ جواب آ جائے گا. الٹیمیٹلی سب کی لرننگ ہو رہی ہوگی. اس بچے کو بتانا اس لیے ضروری ہے بیکاز دیر از شیئرڈ ریوارڈ, دیر از گروپ ریوارڈ, اور اس کو پتا ہے کہ اس کی اچیومنٹ تبھی ہے. ٹیچر ول ریکگنائز دیٹ چائلڈ اونلی اف دا ٹیم پرفارمز, اف دا گروپ پرفارمز. ہم ٹیچرس کو بہت شوق ہوتا ہے کہ یہ بچہ بہت اچھا ہے, وہ بچہ بہت اچھا ہے, لیٹس ڈونٹ ڈو اٹ. ہم نے اپنی پوری کلاس کی پرفارمنس کو امپروو کرنا ہے. لیٹس ایکچولی لرن ٹو اپریشیٹ گروپس. ایک اور ہم دیکھتے ہیں اسٹریٹجی دیٹ از اسٹوڈنٹ ٹیمز اچیومنٹ ڈویژنس, SGAD. It was developed by Robert Slavin and his colleagues at the Johns Hopkins University and is perhaps the simplest and most straightforward of the cooperative learning approach. اس میں کیا ہوتا ہے that in this strategy students are divided into 4 or 5 member learning teams without any gender discrimination. Team members use worksheets or other study devices to master the academic material and then help each other learn the material through tutoring, quizzing one another or carrying on team discussions. Individually, students take weekly or bi-weekly quizzes on the academic materials. These quizzes are scored and each individual is given an improvement score. The student score is based on the degree to which the score exceeds a student's past average. آپ کو کیا سمجھ آئی اس سے؟ ایک بات ہم نے یہ کہی کہ اسٹوڈنٹ ٹیم اچیومنٹ ڈویژنس دے آر دا سمپلسٹ وے آف ڈیوائڈنگ اسٹوڈینٹس. وائی؟ اس لیے کہ اس میں بچوں کو جو کام ہے وہ کلاس کے اندر نہیں کرنا. نو ایشو آف ڈسپلن, نو ایشو آف کیوس. آپ نے بچوں کو بچوں کے گروپس بنا دیے ہیں. 5 بچے ہیں, ان کا ایک گروپ ہے, مے بی جو نیم دیم آفٹر فلاورس. ایک لیلی گروپ ہے, ایک روز گروپ ہے, ایک جیسمین گروپ ہے. ڈفرینٹ اور فلاورس کے علاوہ آپ فروٹس کے ناموں پہ بنا سکتے ہیں یا کوئی بھی. آپ نے بچوں کو نام دے دیا ڈفرینٹ فلاورس کے اوپر. اب بچوں کو کی ذمہ داری کیا ہے؟
کہ ان کو آپ نے یہ کہا کہ آپ نے ایک خاص کانٹینٹ کے اوپر مٹیریل لانا ہے, مے بی ہسٹری آف مشینز کے اوپر, مے بی ہسٹری آف میچ باکس, مے بی اسپورٹس کی ہسٹری کے اوپر, مے بی سائنس کے کسی ٹاپک کے اوپر, کہ آپ نے بچوں کو کہا کہ آپ نے یہ مٹیریل تلاش کرنا ہے اور اس کو لرن کرنا ہے. بچے خود ہی سے اس کو لرن کریں گے اور ایک دوسرے کا بلکہ پورے گروپ کا کوئز ہوگا, وہ ایک دوسرے کو اسیس کریں گے, مطلب وہ اپنے جو ورک شیٹس ہیں یا جو بھی ٹیسٹ ہیں وہ چیک کریں گے اور پھر سکور دیں گے. جو سکور ہوگا, فار ایگزامپل ایک بچے کا سکور آیا ہے 5 out of 10, نیکسٹ ٹائم اس کا سکور آتا ہے 6, تو آپ نے اس کا جو سکور ہے وہ 1 آپ اس کو دیں گے کہ اس نے 1 لیول امپروو کر لیا ہے. اس سے اگلی دفعہ اگر اس کا سکور 7 آتا ہے تو آپ اس کو 2 کریں گے کہ اس نے 2 لیولز امپروو کر لیا ہے. تو اس طرح سے امپروومنٹ سکور آپ اس کو دیں گے. بچے یہ خود ہی سے کریں گے. انہوں نے مے بی آپ ان کو کہیں کہ آپ نے مجھے 15 days کے بعد رپورٹ کرنا ہے, مے بی 1 مہینے کے بعد رپورٹ کرنا ہے. تو بچے جو ہیں وہ پورے جو کانٹینٹ انہوں نے ماسٹر کیا ہے along with their ٹیسٹ اور ان کی پرفارمنس, وہ ٹیچر کو 1 مہینے کے بعد پریزنٹ کریں گے اور پھر ٹیچر دیکھے گا کہ ان کے گروپ نے کتنا کام کیا ہے. مے بی ٹیچر کین گیو دیم, آفٹر دیٹ ٹیچر کین گیو دیم سم کائنڈ آف ٹیسٹ. لیکن وہ ٹیسٹ کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ بچوں کو اس کے اوپر گریڈ کرنا ہے. اس ٹیسٹ کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ دیکھنا کہ واقعی میں انہوں نے کتنا اس چیز کو ماسٹر کر لیا ہے, اور ٹیچر میں ایکچولی ٹرسٹ اسٹوڈینٹس ورک. سو اگین دس اسٹریٹجی دیٹ از اسٹوڈنٹ ٹیم اچیومنٹ ڈویژن could be very helpful. اس کی اس وقت کوئی میں ویڈیو نہیں دکھا رہی. اس کی ریزن کیا ہے کہ اسٹوڈینٹس ورک انڈیپینڈنٹلی, دس تھنگ از ناٹ ڈن ڈائریکٹلی ان دا کلاس. لاسٹ ہماری ہے جو اسٹریٹجیز کے اوپر ہم بات کریں گے, کوآپریٹیو لرننگ اسٹریٹجی کے اوپر. دس از نون ایز اکیڈیمک کنٹروورسی. آپ کو کیا سمجھ آتی ہے کہ اکیڈیمک کنٹروورسی کیا ہوگی؟ کنٹروورسی اختلاف جس کے اندر ہو. آپ بچوں کو کوئی سا بھی میٹیریل دیں, کوئی سا بھی ٹاپک دیں اور ان سے کہیں کہ آپ نے اس کے 4 کا گروپ بنائیں. 2 بچے جو ہیں ہر گروپ کے اندر وہ اس ٹاپک کے حق میں تلاش کریں گے میٹیریل, اور 2 بچے جو ہیں وہ اس کے خلاف تلاش کریں گے. اینڈ دین دے آر گوئنگ ٹو present their work in front of class. They are going to present their arguments in front of the class. اس کی ہم مثال لے لیتے ہیں کہ ایک آپ نے بچوں کو ٹاپک دیا کہ پوری کلاس کے اندر میں بھی یو ہیو 6 گروپس, اور 6 گروپس کے اندر 2 بچے کام کریں گے. ہر گروپ کے اندر دیر آر 4 ممبرس, اور جو 4 ممبرز ہیں ان کو ٹاپک آپ نے دیا ہے پلاسٹکس. اب 6 گروپس کے اندر 6 پیئرز اوور آل ہوں گے. 6 پیئرز آر گوئنگ ٹو ورک آن دیٹ پلاسٹکس آر گڈ میٹیریلز, اور 6 جو ہیں وہ میں بھی کرنے جا رہے ہیں کہ پلاسٹکس آر بیڈ مین میڈ میٹیریلز. اب جو 6 پیئرز ہیں انہوں نے اس کے حق میں تلاش آرگیومنٹس کرنے ہیں کہ پلاسٹکس تو اس نے زندگی آسان کر دی, اس نے بہت اچھا کیا ہے, ود ریفرنس وہ سارا تیار کریں گے. اور جو 6 ہیں انہوں نے اس کے انگیزڈ کے پلاسٹکس کے یہ نقصانات ہیں. ونس دے ہیو فاؤنڈ دیئر میٹیریلز then they are going to present their arguments in front of the class. اس میں جو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ بے شک 6 پیئرز نے فار اور انگیزڈ میں کام کیا ہے, لیکن ایک گروپ کو سب کی سب انفارمیشن ہوگی, چاہے وہ اس کے فار ہے چاہے انگیزڈ, اور آ کے جب وہ پریزنٹ کریں گے the whole group will be able to handle audience questions, چاہے وہ فار والے ہیں چاہے وہ انگیزڈ والے ہیں, but they are going to present in group form. تو ایک گروپ جو اب اپنا کام پریزنٹ کرے گا, باقی کے لوگ اس کو دیکھ رہے ہوں گے, they can ask questions and the whole group will be able to answer those questions or defend their presentation. So this is academic controversy. ایک چھوٹی سی ویڈیو ہے academic controversy کے اوپر, اس کو آپ دیکھیں. اس میں آپ یہ دیکھیں گے کہ بچے جو ہیں they are working
ऑन सर्टन मटेरियल, क्लासरूम के अंदर टीचर ने उनको मटेरियल दे दिया है, रेलेवेंट मटेरियल, जिसमें से वो सर्च कर रहे हैं एंड दे आर प्रिपेयरिंग फॉर देयर प्रेजेंटेशन. इंपॉर्टेंट चीज जो है वो आप इस वीडियो के अंदर देखेंगे, दैट ऑल स्टूडेंट्स आर एक्टिवली इन्वॉल्व्ड इन द लेसन. अगर सिंपल ग्रुप वर्क होता तो मे बी कि इतनी इन्वॉल्वमेंट ना होती. टीचर ने उनको टाइम दिया है कि इस स्पेसिफाइड टाइम के अंदर आपने ये काम करना है, और एक ग्रुप के अंदर भी 2 लोगों के पास एक टास्क है तो 2 लोगों के पास दूसरी टास्क है. सो द वर्क हैज बीन डिवाइडेड बिटवीन द पेयर्स. अब उसके अंदर बच्चे जो हैं वो एक्टिवली इन्वॉल्व्ड हैं, वो देख रहे हैं, मटेरियल निकाल रहे हैं, उसको लिख रहे हैं, और उसके बाद उस स्पेसिफाइड टाइम के बाद दे आर प्रेजेंटिंग देयर मटेरियल एंड द ऑडियंस इज आस्किंग देम क्वेश्चंस. सो look at the video and then we will comment on it. Students, today we are going to do an activity on academic controversy. I am going to give you an envelope in which there is material, reading material. One strip is for boiling water and the other is against boiling water. What you are going to do, you will read your strip and discuss it within your pair. Okay? You have 3 minutes to read the text and discuss it with your pair. Now I'll give you flip chart and marker to write your solution on it. ये इसके ऊपर, हाँ जी, ये इसके ऊपर लिख लो, ठीक है? नहीं, उसका नहीं लिखना अभी, सिर्फ इसका लिखना है. इसका आंसर जो है ना, जो आपको समझ आती है वो लिख लीजिए, ठीक है? हाँ जी, इंग्लिश में. सेपरेट लिखना है, जो सॉल्यूशन है ना वो लिख दीजिए, ठीक है? Okay students, have you prepared your presentation? Okay, are you going to come first? Okay, do come.
We think that boiling water is easy though costly as it removes many impurities. We think that we should use water from deep place through electric motor because that is naturally filtered instead of water wasting fuel of boiled water. So I hope that you enjoyed the video also. आज का लेसन इसलिए अच्छा था कि there are actually quite many videos, और इन videos को इसलिए डालना ज़रूरी था ताकि आप ये देख सकें कि that these things can be done in actual classroom situation. ये सब की सब वो नहीं है, बातें abstract नहीं है. They are done and they can be actually usefully handled in the class. I hope that you are going to use these things in your class. So आज के लेसन के अंदर हमने बात की कि how and why should we use cooperative learning to address learning needs of diverse learners. और उसके अंदर हमने कहा कि किसी की भी disability हो सकती है and we need to address that disability and it can be addressed through cooperative learning more appropriately. उसके बाद हमने 5 कोऑपरेटिव लर्निंग स्ट्रेटजीज के ऊपर बात की और उसमें शामिल थी हमारी जिक्सॉ रीडिंग, थिंक पेयर शेयर, स्टूडेंट टीम अचीवमेंट डिवीजन्स, एकेडमिक कंट्रोवर्सी एंड नंबर हेड्स. आई होप दैट यू विल यूज दीज activities, these strategies in your class to ensure effective learning regarding social skills, academic achievement, and helping students develop acceptance and tolerance for diverse learners. Thank you very much. See you with another lecture on cooperative learning in next lesson. Thank you.